अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं कबीले में बुरहान और जेर कुतै लोगों में हथियार तकसीम कर रहे होते हैं। इसलिए में बुरहान अपने जांबाजों के साथ कबीले में दाखिल होता है। वो दोनों आगे बढ़कर उन्हें खुशामदीद कहते हैं। फिर बुरहान कहता है, आप तैमुरताश के पास गए थे, वो भी उसके सारे सिपाहियों को मारने के बाद। जेर कुतै कहता है, मंगोलों का गुस्सा दास्तान में दर्ज है। बुरहान कहता है, मैंने जेर कुतै से कहा था कि हमें आपके पीछे आना चाहिए। उस्मान साहब ने अपनी गैर मौजूदगी में अपने बच्चों की हिफाजत की जिम्मेदारी हमें सौंपी है। जेर कुतै कहता है, और मैंने भी बुरहान साहब से कहा था कि उरहान सरदार अपनी हिफाजत खुद कर लेगा, लेकिन कबीले की हिफाजत करने वाला कोई नहीं होगा, तो इसलिए मैंने मना कर दिया। उरहान पूछता है, सिपाही कहाँ हैं? बुरहान कहता है, अलाउद्दीन साहब ने सारे सिपाहियों को शहंशाह साहब के पास करारगाह रवाना कर दिया है मेरे उरहान। ये सुनते साथ ही उरहान आगे बढ़ जाता है और सीधा खेमे में अलाउद्दीन के पास जाता है। अलाउद्दीन उससे पूछता है, भाई क्या सूरत हाल है? तो उरहान कहता है, तुमने हमारे सिपाहियों को बोरसा भेज दिया। अलाउद्दीन कहता है, फतह में जितनी ताखिर होगी दुश्मन उतना ही दिलेर हो जाएगा। सदरान हजरात परेशान हैं भाई। उरहान कहता है, दीवान बुलाओ अलाउद्दीन। अलाउद्दीन कहता है, दीवान अभी तो बुलाया था। उरहान कहता है, अलाउद्दीन दोबारा बुलाओ। अलाउद्दीन पूछता है, भाई तुम क्या कहना चाहते हो? मैंने सारे सिपाही बोरसा भेज दिए हैं। तमाम सिपाही और तमाम सदरान बोरसा में हैं। सुबह का सूरज तुलू होते साथ ही बोरसा हमारा होगा इंशाअल्लाह। उरहान कहता है, आज नहीं अलाउद्दीन, तुम मुहासरा उठा लोगे। बोरसा कुछ देर और हमारा इंतजार करेगा। अलाउद्दीन गुस्से से कहता है, वो इंतजार नहीं करेगा भाई। उरहान कहता है, अलाउद्दीन तुम गलती कर रही हो, मैंने कहा मुहासरा उठा लो। अलाउद्दीन चिल्लाते हुए कहता है, भाई ऐसा नहीं हो सकता। वो इस कदर चीखते चिल्लाते हैं कि आवाजें बाहर तक जा रही होती हैं। सदरान सिपाही खड़े होकर सुन रहे होते हैं। अंदर अलाउद्दीन कहता है, मैंने सबको बोरसा भेज दिया है, आखिर तुम कहना क्या चाहती हो? उरहान कहता है, तुम मुहासरा उठाओगे अलाउद्दीन, काय की तकदीर इसी पर है। मलून खातून बाकी खवातीन के साथ वहां पहुंचती हैं और जेर कुतै से पूछती हैं, यहाँ क्या हंगामा है? तो बुरहान कहता है, अंदर तो क़यामत बरपा है मलून खातून। मलून खातून आगे बढ़ती हैं और उन्हें आवाजें सुनाई देती हैं। अंदर अलाउद्दीन कहता है, अगर तुम काय के मुस्तकबिल की फिक्र करते हो तो जानते हो हमें बोरसा लेना ही होगा। सिपाहियों के बीचों बीच दो मशकूक चेहरे दिखाई देते हैं। उरहान कहता है, तुम आज ही लश्कर वापस बुलाओगे, बात खत्म, फैसला हो चुका। साथ ही उरहान आगे आगे जबकि अलाउद्दीन उसके पीछे पीछे खेमे से बाहर आता है और कहता है, मैंने हुक्म दे दिया है, बोरसा फतह होगा, हमारी फौज बोरसा जा रही है, कल ये सारा बाप खत्म हो जाएगा। उरहान पलटते हुए कहता है, हमने अगर बोरसा पे हमला किया तो हम सब की जानें खत्म हो जाएंगी, वो हमारे कबीले को मिटा देंगे, हमारे बाबा का ख्वाब खत्म हो जाएगा। अलाउद्दीन उरहान को अपनी तरफ खींचते हुए कहता है, मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ उरहान, तुम करार जाओगे। उरहान कहता है, नहीं, मैं करारगाह जाऊंगा और वहां पहुंचकर इस जंग को रोकूंगा। अलाउद्दीन कहता है, हरगिज नहीं, हरगिज नहीं उरहान साहब, अब इस रास्ते से कोई वापसी नहीं है, ये बात जान लो। ये देख के मलून खातून कहती है, उरहान अलाउद्दीन होश करो, ये क्या कर रही हो? तो उरहान कहता है, अगर हमने बोरसा पे हमला किया तो हम जमीनों से हाथ धो बैठेंगे माँ, फिर तैमुरताश की फौज को कैसे रोकेंगे? मैं वहां गया था, मैंने उससे बात की और हमने एक मुआहिदा किया है। अलाउद्दीन चिल्लाते हुए कहता है, क्या तुमने तैमुरताश से मुआहिदा किया है? तुमने दुश्मन के साथ हाथ मिला लिया है? शुक्र है कि बाबा यहाँ नहीं है, वो तुम्हारी बातें सुन नहीं रही। उरहान कहता है, अगर वो सुन ले तो क्या होगा? क्या वो मेरा ओहदा छीन लेंगे या वो मुझे जिला वतन कर देंगे? अपना फैसला कर लो अलाउद्दीन, क्या तुम करारगाह जाकर सब कुछ बताओगे या फिर मैं खुद जाकर उन्हें आगाह करूं? अलाउद्दीन कहता है, मुझे तुम रोंद कर ही गुजर सकोगे उरहान। उरहान कहता है, तब मैं तुम्हें रोंद कर ही आगे बढ़ूंगा। ये कहते साथ ही वो अलाउद्दीन को एक जोरदार मुक्का दे मारता है। वो गुत्थम गुत्ता होने ही लगते हैं कि सिपाही उन्हें पकड़ लेते हैं। मलून खातून चिल्लाते हुए कहती हैं, रुको रुको, ये क्या कर रही हो? बस करो बस, ये कैसा जुनून है? वो दोनों मशकूक शख्स बड़े गौर से सारा मंजर देख रहे होते हैं। उरहान अलाउद्दीन से कहता है, अगर हमारे रास्ते एक नहीं रही तो फिर मेरे रास्ते में कभी मत आना अलाउद्दीन। कारा खलील बलबान सिपाहियों को इकट्ठा करो। उरहान जाने ही लगता है कि अलाउद्दीन बुरहान और जेर कुतै से कहता है, उरहान साहब को घेर लें, ये हुक्म है उस्मान साहब के नाम पर। बुरहान परेशान होते हुए कहता है, हम उस्मान साहब के नाम पर हर हुक्म बजा लाएंगे, लेकिन अलाउद्दीन कहता है, बुरहान साहब, उरहान साहब को घेर लो, मेरी इजाजत के बगैर ये कहीं नहीं जाएगा और मैं दोबारा नहीं कहूंगा, वरना उस्मान साहब को जवाब तुम ही दोगे जब वो लौटेंगे। मजबूरन जेर कुतै कहता है, सिपाहियों, ये अलाउद्दीन साहब का हुक्म है, हुक्म पे अमल करो। ये सुनते साथ ही सिपाही आगे बढ़ते हैं और उरहान को घेर लिया जाता है। मलून खातून अलाउद्दीन से कहती हैं, बेटा इस पे दोबारा गौर करो। मगर अलाउद्दीन कहता है, बहस की और फिर गौर किया और उसके बाद फैसला किया माँ, उरहान साहब करार जा रहे हैं, अब से तुम करार का वजीफा संभालोगे। उरहान कहता है, मैं सिर्फ करारगाह जाऊंगा अलाउद्दीन। अलाउद्दीन कहता है, अगर ऐसी बात है तो तुम करार के निगरान भी नहीं हो, बल्कि तुम करार में जिलावतन किए जाते हो। ये सुन के सब बहुत परेशान हो जाते हैं। उरहान कहता है, क्या कह रहे हो अलाउद्दीन, तुम्हारी हिफाजत कौन करेगा? अलाउद्दीन हलीमा से कहता है, उरहान साहब की तलवार ले लो। ये सुन के हलीमा को बहुत गुस्सा आता है, वो अपनी तलवार फेंकती है और चली जाती है। उरहान नीलुफर को बुलाता है और हथियार उसके हवाले कर देता
دیتا ہے۔ اورحان کی دیکھا دیکھی اس کے جانباز بھی ہتھیار چھوڑ دیتے ہیں۔ اورحان نیلوفر سے کہتا ہے میرے جانے سے پہلے قاسم اور سلیمان کو میرے پاس لے آؤ۔ علاؤالدین کہتا ہے برہان صاحب، جیر قطع صاحب، اورحان صاحب اور اس کے سپاہیوں کے ہاتھ باندھ دیں اور کرج حصار جانے کے لیے اورحان صاحب کے ساتھ 10 سپاہی بھیجیں۔ اورحان صاحب فوراً قلعہگاہ چلے جائیں اور وہاں موجود سرداران کو اطلاع دیں۔ اورحان چلا جاتا ہے اور جیر قطع رسی لے کر آگے بڑھتا ہے۔ پھر اورحان سے کہتا ہے مجھے معاف کر دے اورحان بھی۔ یہ سنتے ساتھ ہی اورحان اسے تھپکی دیتا ہے اور اپنے ہاتھ آگے کر دیتا ہے۔ یہ سارا منظر دیکھنے والے ان دو مشکوک افراد میں سے ایک دوسرے سے کہتا ہے تیمورتاش کو خبر بھیجو اور انہیں احوال بتاؤ، تو اس کا ساتھی چلا جاتا ہے۔ سوغوت میں فلاویوس بھیس بدلے آگے بڑھ رہا ہوتا ہے اور کہتا ہے تنگ گلیاں، بس چند خارجی راستے، ہمیں اس سرائے کا پچھلا حصہ دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اگلے لمحے فاطمہ سوغوت میں داخل ہوتی ہے۔ فاطمہ کو دیکھ کے فلاویوس بہت خوش ہوتا ہے۔ فاطمہ باجیان سے کہتی ہے تیراندازوں اپنی اپنی جگہ لے لو، لوہار گرم لوہا تیار رکھیں، ہمیں ہر وقت تیار رہنا چاہیے۔ ساتھ ہی فاطمہ بھی فلاویوس کو دیکھ جاتی ہے۔ وہ غصے میں آگے بڑھتی ہے تو فلاویوس اس کا پیچھا کرتا ہے۔ قبیلے میں قاسم اورحان سے پوچھتا ہے بابا آپ کہاں جا رہے ہیں؟ آپ کے ہاتھ کیوں بندھے ہوئے ہیں؟ سلیمان کہتا ہے میرے چچا نے ایسا کیوں کیا بابا؟ تو اورحان کہتا ہے میں سب کچھ ٹھیک کر دوں گا، تم بس اپنی تعلیم پہ توجہ دو۔ سلیمان کہتا ہے معاملات ہمیشہ بدتر ہوتے جا رہے ہیں، ہم آپ سے کب ملیں گے بابا؟ ملون خاتون قاسم اور سلیمان کو وہاں سے بھیج دیتی ہیں اور اورحان سے کہتی ہیں میرے بیٹے میں بہت پریشان ہوں لیکن میں کچھ نہیں کر سکتی۔ اورحان کہتا ہے اللہ کی امانت میں رہے ماں۔ یہ کہتے ساتھ ہی اورحان آگے بڑھ کر اپنے ساتھیوں کے ساتھ گھوڑا گاڑی پر سوار ہو جاتا ہے اور روانہ ہونے سے پہلے اس لمحے کو یاد کرتا ہے جب خیمے کے اندر اس نے علاؤالدین سے پوچھا تھا تم مجھ پہ بھروسہ کرتے ہو؟ ہاں علاؤالدین، کیا تم اپنے بھائی پہ بھروسہ کرتے ہو جس نے تمہیں کبھی مایوس نہیں کیا؟ تو علاؤالدین نے کہا تھا جی ہاں بالکل میں کرتا ہوں، لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ میرا دل یہ برداشت کر سکتا ہے؟ میں ایک عرصے سے برداشت کر رہا ہوں۔ اورحان نے اس سے کہا تھا ایک بار پھر میری بات سنو علاؤالدین، صرف ایک بار۔ تو علاؤالدین نے کہا تھا میں سنوں گا بھائی، بتاؤ تم کیا چاہتے ہو؟ اورحان نے جواب دیا تھا مجھے قبیلے سے نکال دو۔ اس خیال کے بعد اورحان مسکراتے ہوئے قبیلے سے روانہ ہو جاتا ہے۔ سب پریشانی میں اسے دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ ادھر تیمورتاش تلوار تیز کر رہا ہوتا ہے۔ اسی لمحے اس کا کمانڈر اس کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے ہمیں کئی قبیلے سے معلومات ملی ہیں گورنر تیمورتاش۔ تیمورتاش پوچھتا ہے کیا اورحان نے محاصرہ ختم کرنے کے لیے خانہ جنگی شروع کی جو عثمان کی بیماری شروع نہ کر سکی؟ کیا اورحان کی خیانت اس اقتدار کی کشمکش کا سبب بنی؟ کمانڈر کہتا ہے علاؤالدین نے اورحان کو جلاوطن کر دیا ہے۔ یہ سن کے تیمورتاش کھڑا ہو جاتا ہے اور بلند آواز سے کہتا ہے مطلب کہ وہ سنبھال نہیں سکا؟ تو ایسا ہے، الفاظ ختم ہو گئے، اب تلواروں کے بولنے کا وقت ہے، نوکروں تیاری کرو۔ وہ علاؤالدین اور شاہین شاہ احمق رحم کی بھیک مانگیں گے۔ میں کائی کے قلعے سے وہ آخری جنگ دیکھوں گا جہاں میں کائی کا دل چیر دوں گا۔ ادھر جنگل سے اورحان کو لے جایا جا رہا ہوتا ہے اور سب آگے بڑھتے ہی چلے جاتے ہیں۔ کارواں سرائے میں جیر قطع عثمان صاحب کے پاس موجود ہوتا ہے اور ان سے کہتا ہے دو بھائی ایک دوسرے کے خلاف ہو گئے، کیا آپ اس صورتحال کو نہیں روکیں گے؟ تو عثمان صاحب کہتے ہیں میں مشاہدہ کروں گا، دیکھوں گا، لیکن میں انہیں نہیں روکوں گا۔ جو میرے بابا ارطغرل غازی سے لی گئی پوسٹ کا سردار بننا چاہتا ہے اسے مشکل وقت میں خود کو ثابت کرنا ہوگا۔ جیر قطع یاد رکھنا میں لافانی نہیں ہوں، ایک دن مجھے بھی کفن میں ڈالو گے۔ میرے سرداران لوگوں، دشمن اور سب کو دکھانے کے لیے پوسٹ کا مالک میرے مرنے سے پہلے بنے گا۔ یہ اس لیے ہے تاکہ میری ریاست میں امن نہ ٹوٹے۔ جیر قطع یہ میرا حکم ہے، اب جاؤ اورحان کو اکیلا مت چھوڑو، مجھے صورتحال سے آگاہ کرتے رہنا۔ یہ سنتے ساتھ ہی جیر قطع چلا جاتا ہے۔ تو ناظرین اس کے ساتھ ہی ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔